कराची में गरीब के लिए 2 वक्त की रोटी का हुसूल भी मुश्किल हो गया। 2 रोज के दौरान आटे की कीमत में 30 रुपए फी किलो इजाफा हो गया। चक्की आटा 160 रुपए किलो में फरोख्त किया जाने लगा। रोल मिल्स मालिकान ने फाइन आटा 15 रुपए किलो महंगा कर दिया। ओपन मार्केट में 100 किलो आटे की बोरी 13,000 की हो गई। शहरियों का हुकूमत से आटे की कीमतों में फौरी कमी का मुतालबा। कहा कि आमदन महदूद और अखराजात बढ़ चुके, 2 वक्त की रोटी कैसे पूरी करें। हमारे बस से बाहर हो चुका है कि हम आटा ख़रीदें या दूध ख़रीदें। दूध भी 200 रुपये लीटर हो गया, यानी कि कमा के घर चलाना बहुत मुश्किल हो गया। जिसका जो दिल कर रहा है ना, वो उस हिसाब से बेच रहा है। कोई पूछने वाला नहीं है, कोई उनको रोकने वाला नहीं है। महंगाई से परेशान अवाम को एक और झटका। पब्लिक ट्रांसपोर्ट के किरायों में होशरुबा इजाफा। शहरियों को सफर करना जेब पर भारी पड़ने लगा। किराया 15 रुपए से बढ़कर 25 रुपए तक पहुंच गया। मुसाफिरों की मुतल्लिका हुकाम से किराए कम करने की अपील। कराची में बुखार, सरदर्द की अद्वियात की किल्लत, शहरी परेशान। मेडिकल स्टोर्स पर पैनाडोल, कालपोल, ब्रोफीन नापैद हो गई। दूर दराज से दवाई लेने के लिए आने वाले खाली हाथ लौटने लगे। अद्वियात की कमी से शहरियों के साथ साथ दुकानदार भी परेशान। सिंध काबीना ने बल्दियाती कौंसल्स के लिए मखसूस नशिस्तों की मंजूरी दे दी। खवातीन, नौजवान, मजदूर, किसान, अक़लियत, खुसूसी अफराद और पहली बार ट्रांसजेंडर्स शामिल। 1.7 अरब रुपए बसों की खरीदारी के लिए मंजूर। पीपल्स बस सर्विस के लिए 43 नई बसें खरीदी जाएंगी। तख्फीफ़े ग़िज़ाइयत प्रोग्राम का कंट्रोल PPHI को देने की मंजूरी। तालीम की बुनियाद पर ATC से सजा याफ्ता 9 कैदियों की सजा में 6 से 22 माह की कमी। मैट्रिक और इंटरमीडिएट के इम्तहानात पास करने वाले कैदी शामिल। गन्ने की कीमत 302 रुपए फी मन मुकर्रर कर दी गई। 20 नवंबर से क्रशिंग शुरू करने की तौसीक। सिंध काबीना में मुख्तलिफ केसेस में कमजोर प्रोसिक्यूशन का एतराफ़। सिर्फ गुज़श्ता माह 616 कैदी रिहा हुए। काबीना को ब्रीफिंग। हाई प्रोफाइल केसेस के लिए 25 प्रोसिक्यूटर्स मुकर्रर। वज़ीर आला कहते हैं कि हाई प्रोफाइल केसेस की बेहतरीन प्रोसिक्यूशन होनी चाहिए ताकि मुल्ज़िमान को सजाएं हों। कराची से लाहौर जाकर पसंद की शादी का केस। अदालत ने लड़की को वालिदैन के साथ जाने की अबूरी इजाज़त दे दी। हर हफ्ते चाइल्ड प्रोटेक्शन ऑफिसर लड़की की खैरियत मालूम करने का पाबंद होगा। आप बच्ची को बैरून मुल्क लेकर नहीं जाएंगे। अदालत का वालिद को हुक्म। जमानत के लिए 10 लाख के मचलके जमा कराने की हिदायत। सिंध हाई कोर्ट ने ज़हीर की अहलिया हवाले करने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। मुस्तकिल कस्टडी का फैसला ट्रायल कोर्ट करेगी। दुआ ज़हरा के वालिद मेहदी काज़मी ने कहा कि बच्ची की तालीम के लिए जो कुछ हो सका सब करूँगा। अपने वकला का शुक्रिया अदा करूंगा। जिब्रान भाई, उनकी पूरी टीम, उनके साथ जितने भी एसोसिएट्स थे, ज़हीर अहमद और दूसरे जितने भी हैं, सबका शुक्रिया अदा करूंगा। और मेरे लिए जितने भी दीगर वकला मेरे डिफरेंट केसेस फाइट कर रहे हैं, मैं उन सबका शुक्रिया अदा करूंगा। अल्लाह का शुक्र है आज हम इस पोजीशन पे आए हैं कि मेरी बेटी जो है कोर्ट ने हमें इंटरिम कस्टडी हमारे हवाले कर दी है। गवर्नर सिंध का MQM के धड़ों को यकजा करने की कोशिशें। कामरान टिसोरी की चेयरमैन मुहाजिर कौमी मूवमेंट की रिहाइश का आमद। आफाक अहमद से मुलाकात। MQM के साथ इत्तेहाद की तजवीज़। आफाक अहमद का नजरियाती इख्तिलाफात पर लचक दिखाने से इनकार। हल्का बंदियों पर मुत्तहिदा पाकिस्तान का साथ देने का वादा। गवर्नर सिंध की फारूक सत्तार, मुस्तफ़ा कमाल, आफाक अहमद और खालिद मकबूल की जल्द साथ बैठक की ख्वाहिश। MQM कन्वीनियर की सरबराही में वक्त से भी मिले। कराची की तामीर और तरक्की के लिए मुश्तरका इक़दामात। तमाम स्टेक होल्डर से मुशावरत पर तबादला ख्याल। इस बात पर भी इत्तफाक हुआ कि एक जगह हम सब मिलकर जो स्टेक होल्डर्स हैं वो आइंदा आने वाले दिनों में साथ बैठेंगे और साथ बैठकर इश्यूज़ को डिस्कस कर एक मुश्तरका आलामिया जारी करेंगे। जो महाजिर कौम के मसाइल के ऊपर परेशान हैं और महाजिर कौम के मसाइल हल करने में दिलचस्पी रखते हैं, अगर उन सब लोगों को बिठाते हैं और कोई मुश्तरका आलामिया आता है तो मैंने इनको यकीन दिलाया है कि मैं इस कोशिश में इनके साथ हूँ। शहर में नई हल्का बंदियों से मुतालिक MQM पाकिस्तान को तहफ़्फ़ुज़ात। MQM ने 9 जनवरी को होने वाले एहतजाज की जगह का तयन कर लिया।
صبح الیکشن کمیشن آفس کراچی کے باہر احتجاج کیا جائے گا۔ متحدہ پاکستان نے احتجاج سے متعلق عوامی رابطہ مہم بھی تیز کر دی۔ پیپلز پارٹی کا کل بلاول ہاؤس سے اسٹار گیٹ تک ریلی نکالنے کا اعلان۔ صوبائی وزیر سعید غنی کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی بلدیاتی انتخابات کو سنجیدگی سے لے رہی ہے۔ بلدیاتی انتخابات میں پیپلز پارٹی کامیاب ہوگی۔ اجلاس میں کارکنان کو 15 جنوری سے ہونے والے بلدیاتی انتخابات کے لیے مہم زور و شور سے شروع کرنے کی ہدایت۔ اتفاق رائے سے یہ فیصلہ ہوا کہ اتوار کے دن 8 جنوری پرسوں کراچی میں ایک بہت بڑی ریلی پاکستان پیپلز پارٹی کراچی کے تحت نکالی جائے گی، جس میں پیپلز پارٹی کراچی کے تمام بلدیاتی امیدوار اور پیپلز پارٹی کے جو کارکن ہیں، جو ہمارے ووٹرز ہیں، وہ بھرپور انداز میں اس میں شریک ہوں گے۔ 15 جنوری کو بلدیاتی انتخابات، الیکشن کمیشن کی تیاریاں مکمل۔ آج اور کل الیکشن کمیشن کے دفاتر کھلے رہیں گے۔ چھٹی کے روز بھی افسران دفاتر میں موجود ہوں گے۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ ایڈمنسٹریٹرز تبدیلی کے آرڈر معطلی کو 2 روز گزر گئے۔ بلدیہ شرکی اور کرنگی کے بحال ایڈمنسٹریٹرز نے دفاتر کا رخ نہیں کیا۔ ہٹائے جانے والے ایڈمنسٹریٹرز بدستور دفاتر میں موجود۔ ہٹائے گئے ایڈمنسٹریٹرز ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں جا رہے۔ کس کا حکم مانے کس کا نہ مانے، ماتحت افسران کشمکش کا شکار۔ تمام امور ٹھپ ہو گئے ہیں۔ محکمہ بلدیات سندھ فوری نوٹس لے، ملازمین کا مطالبہ۔ ضلع وسطی کو ہمیشہ نظر انداز کیا جاتا رہا، مافیاز کا راج تھا۔ ڈاکٹر عاصم حسین کہتے ہیں کہ کئی دہائیوں سے یہاں کوئی کام نہیں ہوا تھا، پھر ہم نے ضلع وسطی میں سوشل ورک کا کام شروع کیا، ترقیاتی کاموں کا جال بچھا دیا، سندھ کابینہ کی منظوری سے کنٹرول ٹاؤن کو دے دیا، جہاں تجاوزات کا خاتمہ کیا، انہیں متبادل رہائش دینے کا اعلان۔ پیپلز پارٹی خدمت کرتی ہے، ووٹ کے لیے کام نہیں کرتی۔ ترجمان سندھ حکومت مرتضی وہاب کہتے ہیں کہ کام کرنے کو عوام کی خدمت سمجھتے ہیں۔ کوشش تھی ککڑی گراؤنڈ کو ماڈل گراؤنڈ کی شکل میں بحال کریں، لیاری والوں سے جو بھی وعدہ کیا اسے نبھایا۔ سینٹ میں سندھ کی خالی نشست پر ضمن انتخاب۔ پیپلز پارٹی کے امیدوار نثار کھوڑوں نے کاغذات نامزدگی جمع کرا دیے۔ پی پی رہنما سعید غنی، سینیٹر وقار مہدی بھی ان کے ہمراہ تھے۔ نثار کھوڑوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی اپنے پلیٹ فارم سے حصہ لے رہی ہے۔ احتجاج کا آج اس کی نامینیشن پیپر بھرنے کے لیے پارٹی کی طرف سے، پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے مجھ پہ پھر عنایت ہوئی ہے اور میں نے نامینیشن پیپر داخل کروایا ہے۔ میرے ساتھ 2 کورنگ کینڈیڈیٹ ہیں، جناب عاجز دامراج صاحب اور سرفراز راجر صاحب۔ تحریک انصاف کراچی کی شہر بھر میں ممبر سازی مہم کا آغاز۔ پی ٹی آئی سندھ کے صدر علی زیدی کا ٹویٹ، لکھا ہم مل کر مافیا کو شکست دے سکتے ہیں۔ پی ٹی آئی کراچی کے صدر بلال غفار نے ٹویٹ کیا، ممبر سازی کے لیے شہر بھر میں کیمپس لگائے گئے ہیں۔ لیاری کی اسٹریٹ لائبریری سے چور کتابوں کا خزانہ ہی لے اڑے۔ کراچی کی دوسری اسٹریٹ لائبریری بدذوقی کی مثال بن گئی۔ اجڑے شیلف اپنی بربادی کی داستان سنا رہے ہیں۔ علاقہ مکین کہتے ہیں کہ منشیات کے عادی افراد کتابیں چرا لے گئے، لائبریری کا کوئی پرسان حال نہیں۔ ہچکولے کھاتی گاڑیاں اور دھول مٹی کا طوفان، عوام پریشان۔ کرنگی صنعتی ایریا کا صدیق اکبر روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار، سڑک کے اطراف پانی کی نکاسی کا نظام بھی تباہ۔ جرائم کی وارداتیں اور حادثات بڑھنے سے شہری پریشان۔ ادھر شاہ فیصل کالونی کا سیوریج سسٹم ناکارہ، سڑکیں اور گلیاں تالاب کا منظر پیش کرنے لگیں۔ شہری اپنی مدداب کے تحت مسائل حل کرنے لگے۔ اس کی حالت بڑی خراب رہتی ہے اور اکثر وارداتیں ہوتی رہتی ہیں۔ 2 دفعہ میں لٹ چکا ہوں یہاں پر۔ یہ تو بالکل دشواری ہے، بہت کھڈے، بہت تکلیف ہے ہمارے کو، آنے جانے میں بہت تکلیف ہوتی ہے۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی سے کوٹبہ کے اعزازی کونسل جنرل فضل کریم دادا بھائی کی ملاقات، شہر قائد اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ ڈاکٹر سیف الرحمان کہتے ہیں کہ دونوں ممالک کے درمیان تجارت کے وسیع مواقع موجود ہیں۔ 9 فروری کو آئیوری کوسٹ کے اسپیکر کراچی کا دورہ کریں گے۔ ہنگامی صورتحال سے نمٹنے والے اہم ادارے کا شہر سے رابطہ بحال۔ سٹی 21 کی خبر پر فائر بریگیڈ حکام کی فوری کارروائی۔
इमरजेंसी नंबर 16 की खराब लाइनें ठीक कर दी हैं। कराची में सर्दी बढ़ी तो गैस का बहरान भी शिद्दत इख्तियार कर गया। औरंगी टाउन में बंदिश का दौरानिया 24 घंटे हो गया। सीएनजी स्टेशंस को भी ताले लग गए। सीएनजी सेक्टर को गैस की फराहमी 3 रोज के लिए मुअत्तल रहेगी। तर्जुमान सुई सदरन के मुताबिक मुख्तलिफ सेक्टर्स को गैस की फराहमी लोड मैनेजमेंट शेड्यूल के तहत की जा रही है। गैस प्रेशर के मसाइल से सनती पैदावार में 40% कमी। साइड एसोसिएशन ऑफ इंडस्ट्रीज सदर रियाजुद्दीन कहते हैं कि सनत की मुश्किलात से बेरोजगारी बढ़ रही है। एक्सपोर्ट इंडस्ट्री अब रोजगार देने के काबिल नहीं रही है। माली साल के अख्ताम पर हुकूमत को टैक्स वसूली में नुमाया कमी होने का खदशा जाहिर कर दिया। और गैस की या तो फराहमी बिल्कुल ज़ीरो है, और अगर किसी जगह फराहमी है तो उसका गैस का प्रेशर इतना कम है कि उसके ऊपर पावर प्लांट ही ऑपरेट नहीं हो सकता। साल 2022 सनत और तिजारत के लिए बेहतर साबित नहीं हुआ। मियां जाहिद हुसैन कहते हैं कि पाकिस्तान में गैस किल्लत से एक्सपोर्ट में कमी वाक़ई हो रही है। तकरीबन 400 कंटेनर्स फूड आइटम्स के भी पोर्ट पर मौजूद हैं। ट्रेड एंड इंडस्ट्री के लिए हालात इंतहाई मुश्किल हैं। साल 2022 सनत और तिजारत के लिए कुछ अच्छा नहीं गुजरा। आलमी कसाब बाजारी और पाकिस्तान में गैस की किल्लत की वजह से एक्सपोर्ट्स में कमी वाक़ई हो रही है, जबकि इंटर बैंक और ओपन मार्केट में 26 रुपये के डिफरेंस की वजह से बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की जानिब से तरसीलात ज़र में